अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सोहराब बरकत हूं। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया बराए मेहरबानी कर लें ताकि बर वक्त वीडियो आप तक पहुंचती रहे। कहानी खत्म हुई, कहानी का अंजाम यह निकला कि 20 साल जिस तबके को, जिस कौम को आप रौंदते रहे, आज वो सुरखरू हुई है और मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं अफगान तालिबान और अफगान गवर्नमेंट के दरमियान। और अशरफ गनी ने ऑफिशियली रिजाइन कर लिया है और इख्तिदार छोड़ दिया है। अफगान प्रेसिडेंशियल पैलेस में ये मुज़ाकरात हुए। काबुल दारुल हुकूमत अफगानिस्तान का तालिबान ने घेर रखा था, उसका मुहासरा कर रखा था। फाइटर्स असलहे के साथ काबुल के गेट्स पर मौजूद थे कि तालिबान के जो लीडर और कोर फाउंडर हैं मुल्ला गनी ब्रदर्स, वो प्रेसिडेंशियल पैलेस में दाखिल हुए और दाखिल होने के बाद उन्होंने मुज़ाकरात शुरू किए। मुज़ाकरात अफगान हाई का जो रिकॉन्सिलिएशन के जो चेयरमैन हैं अब्दुल्ला और मुल्ला गनी ब्रदर्स के दरमियान हुए। उसके बाद अशरफ गनी ने इंटरनेशनल प्लेयर्स को कॉल की। उनकी तरफ से भी ये कहा गया कि जनाब तुम मुल्क नहीं संभाल सके, तुम नहीं रोक सके, किसी भी सूबे में इनके खिलाफ रेजिस्टेंस नहीं कर सके, लिहाजा अब हमें कॉल ना करना, इस्तीफा दो, जाकर बैठकर इस्तीफा दो और फारिग हो जाओ यहां से। दिस इज व्हाट दैट हैपेंस एग्जैक्टली इन अफगानिस्तान। और अली अहमद जलाली का नाम सामने आया है, नए इंटरिम प्रेसिडेंट बनने जा रहे हैं। और मुल्ला अब्दुल गनी ब्रदर्स जो एक बड़े को फाउंडर हैं तालिबान के और बड़ा वेट रखते हैं तालिबान में, जिन्हें फॉलो किया जाता है, जिनकी बात मानी जाती है, उन्हें भी हुकूमती सतह पर एक बहुत बड़ा ओहदा देने की बात की जा रही है। 6 माह के लिए एक ऐसी इंटरिम सेटअप बनाया जा रहा है कि उसके बाद एक इलेक्शंस होंगे, इंतखाबात होंगे और इंतखाबात के बाद एक पीसफुल ट्रांजैक्शन ऑफ गवर्नमेंट होगी। जो भी इलेक्शंस में जीतेगा, इंतखाबात में जीतेगा और उसके बाद वो नया अफगानिस्तान का प्रेसिडेंट होगा अगले 5 सालों के लिए। और अफगानिस्तान में कितनी मेजॉरिटी और लोग किसको लेजिटिमेट, बेहतर और राइट मैन समझते हैं, ये उनके पास इख्तियार आ जाएगा कि वो इस सारी चीज को माने। ये सारी वो डेवलपमेंट्स हैं जो इस वक्त सामने आ रही हैं और हर चीज का एक पस मंजर है, हर एक कहानी के पीछे एक कहानी है। और सूरत हाल ये है कि आज सुबह तालिबान काबुल से टकराए, उन्होंने काबुल तक वो पहुंचे और अमेरिका की और जो पेंटागन है और जो ब्रिटिश एजेंसीज हैं उनकी जो 2-3 दिन पहले से असेसमेंट सामने आ रही थी कि अगले तकरीबन 90 दिनों में काबुल फतह हो जाएगा, तो तालिबान ने वही काम 72 घंटों में कर दिखाया। और इससे पहले, काबुल से पहले, उन्होंने जलालाबाद सिटी पर कब्जा किया। नंगरहार का ये सिटी है जहां पर उन्होंने कब्जा किया और नंगरहार में ही भारतीय काउंसलेट है और वहीं से एनडीएस और रॉ ऑपरेट करती थी। पाकिस्तान के साथ मुल्हिका है, तोरखम बॉर्डर वो भी जलालाबाद में ही है, तो वहां से एनडीएस और भारतीय रॉ ऑपरेट करती थी, वहां से मामलात चलाती थी और भारतीय काउंसलेट भी वहीं पर था। भारतीय डिप्लोमेट्स वहां से भागे, सारे भागे, अपना सामान जलाकर, अपने कंप्यूटर्स, अपनी फाइलें, अपना सारा खुफिया और हसास डॉक्यूमेंट्स और मवाद जलाकर वहां से भागे हैं। और उसके बाद जनाब दोहा से एक स्पेशल प्लान पर मुल्ला गनी ब्रदर्स, अफगान तालिबान के जो रहनुमा हैं, वो काबुल पहुंचे और काबुल पहुंचने के बाद जनाब उन्हें अब्दुल्ला की जानिब से प्रेसिडेंशियल पैलेस में बुलाया गया। प्रेसिडेंशियल पैलेस में 20 सालों के बाद उन्होंने अपने पांव रखे। 2010 में मुल्ला गनी ब्रदर्स को पाकिस्तान की तरफ से गिरफ्तार कर दिया गया था, 2018 में रिलीज किया गया और आज 2021 में वह अफगानिस्तान के प्रेसिडेंशियल पैलेस में गए और वाज़ेह तौर पर जाकर अशरफ गनी को कहा इस्तीफा इत्थे रखो भाई, एनफ इज एनफ, अब इस्तीफा सामने रखें हमारे और खिसकें अपनी सारी फैमिली को लेकर यहां से जाएं। अब ये सारी ये कहानी है मुख्तसरन अल्फाज में। अशरफ गनी बड़े गले लगाकर उनसे मिले, तस्वीर आपने देखी होंगी कि इससे पहले ये वही अशरफ गनी है जिसने पाकिस्तान के खिलाफ भी बहुत बातें की। ये वही अशरफ गनी है जो तालिबान के साथ मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं था और ये वही अशरफ गनी है जो कह रहा था कि मैं इनका मुकाबला करूंगा, मैं इन्हें रेजिस्ट करूंगा। यही अशरफ गनी आज इसका आप कल जो कौम से खिताब किया, आप उसका चेहरा देखें, उसके चीक्स टूटे हुए हैं, उसकी आंखें अंदर गई हुई हैं, उसकी नींद खराब हुई है, उसका चैन, सुख चैन सब कुछ बर्बाद होकर रह गया है। और वो अब तालिबान के साथ ना सिर्फ बातचीत करने के बाद उसने रिजाइन कर दिया ऑफिशियली और वो अब किसी भी वक्त आप देखेंगे कि वो अफगानिस्तान से निकल जाएगा और शायद अमेरिका चला जाएगा या यहां से निकल जाओ। ये भी खबरें सामने आ रही हैं कि जो नायब सदर हैं अफगानिस्तान के अमरुल्लाह साले, वो भारत में पनाह लेने जा रहे हैं और उनकी भारतीय आला हुकाम से बातचीत भी हो गई है। अमरुल्लाह साले के बारे में आप पहले से जानते हैं कि वो भारतीय मां पर, रॉ की मां पर पाकिस्तान के खिलाफ हमेशा भूंकता रहा, हमेशा हाँकता रहा और हमेशा पाकिस्तान की मुखालफत करता रहा, पाकिस्तान
کے خلاف اس نے ٹرینڈ شروع کیے, پاکستان کے اوپر فرسودہ الزامات لگاتے رہا, طالبان انسرجنسی کو وہ پاکستانی انسرجنسی کا نام دیتا رہا, اور کچھ دن پہلے اس نے واضح طور پر یہ کہا کہ پاکستان بارڈر کے تھرو طالبان کی حمایت کے لیے فورسز انٹر کر رہا ہے, اور آج جب کابل کے اندر طالبان موجود ہیں, جنگجو سارے دروازوں کے باہر, کابل کے دروازوں کے باہر ٹکرا چکے اور موجود ہیں, اور طالبان لیڈرشپ نے انہیں روک رکھا ہے کہ کسی بھی طرح سے وہ اندر نہ داخل ہوں, نہیں تو وہ دھاوا بولنے کو تیار ہیں, حملہ کرنے کو تیار ہیں, اور گھسیٹ کر امراللہ صالح اور اشرف غنی اور عبداللہ کو پریزیڈنشل پیلس سے باہر لانے کے لیے تیار ہیں, اور اس کے بعد وہ اپنا بندہ بٹھائیں, طالبان کا بندہ بٹھائیں جو کہ ایک لیجیٹیمیٹ بندہ ہوگا. 20 سال اس جماعت کو, طالبان کو افغان گورنمنٹ دباتی رہی, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ دباتی رہی, اپنے مفادات کو تقویت بخشنے کے لیے, ایک انٹرنیشنل ہیجمونی قائم کرنے کے لیے, اس خطے کے حالات خراب کرنے کے لیے. لیکن آج 20 سالوں کے بعد حالات نے رخ بدل دیا ہے اور معاملات چینج ہو گئے ہیں. نہ صرف اس خطے میں اب چائنیز ایک بہت بڑی پار بن کر ایک سپر پار کے طور پر سامنے آ رہی ہے, بلکہ افغانستان جہاں پر امریکہ بیٹھا تھا, جو 20 سالوں سے یہ خطہ ڈیسٹیبل تھا, وہاں پر فائنلی انہی کی حکومت آئی ہے جن کو ٹاپل کر کے حامد کرزئی کی گورنمنٹ لائی گئی تھی بون کانفرنس کے ذریعے, اور اس کے بعد اس کانفرنس میں بھی طالبان کی جو ٹاپ پریمیئر لیڈرشپ تھی اسے شامل نہیں ہونے دیا تھا. لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ طالبان آر دیر, دے آر وہ پریزیڈنشل پیلس کو اب ٹیک اوور کر چکے ہیں, اور جو نئے علی احمد جلالی ہیں, he is going to be the new president of افغانستان انٹرم سیٹ اپ کے لیے. اور یہ جو علی احمد جلالی ہیں, ان کی شخصیت بڑی امپورٹنٹ ہے. انہیں کیوں بنایا جا رہا ہے انٹرم سیٹ اپ کا سربراہ, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ سابق سفیر ہیں جرمنی کے, اور 2003 سے لے کر 2005 تک یہ افغانستان کے اندر حامد کرزئی گورنمنٹ میں انٹیریئر منسٹر بھی رہے. انٹیریئر منسٹری کے فرائض بھی انہوں نے سر انجام دیے ہیں, اور ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 1990s میں جو سوویت یونین کو شکست ہوئی تھی اور سوویت یونین ڈس انٹیگریٹ ہوا تھا, ٹکڑے ہوا تھا, اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے جو چیف اسٹریٹجسٹ تھے وہ علی احمد جلالی تھے, جو ابھی پریزیڈنٹ بننے جا رہے ہیں افغانستان کے نئے. اور اس کے بعد جو 2005 کے بعد سے یہ امریکہ کی ایک نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں وہاں پر پروفیسر کی خدمات سر انجام دے رہے ہیں, وہاں پر اپنی ایجوکیشنل اکیڈیمک سرگرمیاں انہوں نے مینٹین کر رکھی ہیں. بہت بڑی فگر ہیں افغانستان کی, اور طالبان بہت زیادہ ریگارڈ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ جب سوویت یونین نے انٹروین کیا تھا افغانستان میں, تو اس کے بعد جو چیف اسٹریٹجسٹ تھا وہ علی احمد جلالی تھا, جو اب افغانستان کا پریزیڈنٹ بننے جا رہا ہے. ایک بڑی اچھی ساکھ کے مالک ہیں. افغانستان کے تقریباً تمام دھڑوں میں, افغانستان کی تقریباً تمام لابیز میں, افغانستان کی جو تمام انتظامیہ ہے وہاں پر ایک بہت اہم اور قداور شخصیت انہیں سمجھا جاتا ہے. وہاں کے معاملات کو یہ ہینڈل کرنے میں بڑا ایک کلیدی کردار ادا کرتے رہے ہیں. تو اب ہی از گوئنگ ٹو بی دا نیو پریزیڈنٹ, اور اس کے بعد 90 ڈیز میں انتخابات کروا کر نئی پیسفل ٹرانسفر کی جائے گی حکومت کی. طالبان نے آفیشلی سب کے لیے ایمنیسٹی جاری کر دی ہے, کسی کو کوئی خطرہ نہیں ہے, طالبان کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے, کسی کے خلاف اسلحہ نہیں استعمال کیا جائے گا, خواتین کے کوئی حقوق سلب نہیں کیے جائیں گے. افغان فورسز کو طالبان نے واضح طور پر ہدایت جاری کیا, ہم آپ کو ایک پاس دیتے ہیں اور اس کے بعد پورے افغانستان میں آپ گھومیں, کسی کو پریشانی کی تنگی کی ضرورت نہیں ہے, وی آر دیئر ٹو ہیلپ یو. یہ طالبان کا آفیشلی کہنا تھا, اور ان کا یہ بھی کہنا تھا جو سہیل شاہین ہے طالبان کے ترجمان, کہ ہم نے یہ چیز سیکھی ہے کہ ہم اکیلے حکومت بنا کر نہیں کامیاب ہو سکتے تب تک جب تک پوری انٹرنیشنل کمیونٹی آپ کے ساتھ نہ ہو, جب تک پوری دنیا آپ کے ساتھ نہ ہو, اور ایک انکلوسیو گورنمنٹ نہ ہو. یہ بڑی خوشائن بات ہے. اور اشرف غنی کا دور ختم ہوا, امریکہ کا دور ختم ہوا, نیٹو کا انفلوئنس اس خطے اور افغانستان سے ختم ہوا, اور ایک نیا سیٹ اپ افغانستان کے اندر عمل پذیر ہونے والا ہے. بہت شکریہ. ساری ٹرانسمیشنز میں افغانستان ایشوز کے دوران آپ ہمارے ساتھ رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.